बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वीडियो में हम मुसलमानों की छोटी सी जमात पर हमला और इनको शहीद करने और जो सहाबा करम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बच गए थे इनको बाद में कितनी बेदर्दी से कत्ल किया गया इसका जिक्र करेंगे। ओहद की लड़ाई में जो काफिर मारे गए थे उनके अजीज़ों में इंतकाम का जोश जोर पर था। सुल्फा ने जिसके 2 बेटे इस लड़ाई में मारे गए थे मन्नत मानी थी कि अगर आसिम का जिन्होंने उसके 2 बेटों को कत्ल किया था सरहद आ जाए तो इसकी खोपड़ी में शराब पीऊंगी। इसलिए इन्होंने ऐलान किया था कि जो आसिम का सर लाएगा इसको 100 ऊंट इनाम दूंगी। सुफियान बिन खालिद को इसकी लालच ने आमादा किया और वो उनके सर लाने की कोशिश में लग गए। चुनाचा उसने अजलो वकारा के चंद आदमियों को मदीना मुनव्वरा भेजा। इन लोगों ने अपने आप को मुसलमान जाहिर किया और हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तालीम व तबलीग के लिए अपने साथ चंद हजरात को भेजने की दरख्वास्त की और हज़रत आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के भी साथ भेजने की दरख्वास्त की। चुनाचा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 आदमियों को और बाज़ रिवायत में है कि 6 आदमियों को उनके साथ भेज दिया जिनमें हज़रत आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी थे। रास्ते में जाकर इनको ले जाने वालों ने बदअहदी की और इनको दुश्मनों के मुकाबले के लिए बुलाया जो 200 आदमी थे। इनमें से 100 आदमी बहुत मशहूर तीरंदाज थे और बाज़ रिवायत में है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हजरात को मक्का मुकरमा वालों की खबर लाने के लिए भेजा था। रास्ते में बनु लियान के 200 आदमी से मुकाबला हुआ। ये मुख्तसर जमात 10 आदमियों की या 6 आदमियों की ये हालत देखकर पहाड़ी पर चढ़ गई। कुफ्फार ने कहा, हम तुम्हारे खून से अपनी ज़मीन रंगना नहीं चाहते, सिर्फ अहले मक्का से तुम्हारे बदले में कुछ माल लेना चाहते हैं। तुम हमारे साथ आ जाओ, हम तुमको कत्ल न करेंगे। मगर इन्होंने कहा, हम काफिरों के अहद में आना नहीं चाहते और तरकश से तीर निकालकर मुकाबला किया। जब तीर खत्म हो गए तो नेज़ों से मुकाबला किया। हज़रत आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने साथियों से जोश से कहा कि तुमसे धोखा किया गया, मगर घबराने की बात नहीं, शहादत को गनीमत समझो। तुम्हारा महबूब तुम्हारे साथ है और जन्नत की हूरें तुम्हारी मुंतजिर हैं। ये कहकर जोश से मुकाबला किया और जब नेज़े भी टूट गए तो तलवार से मुकाबला किया। मुकाबिलों का मजमुआ कसीर था, आखिर शहीद हो गए और ये दुआ की कि या अल्लाह अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे किस्से की खबर कर दे। चुनाचा ये दुआ कबूल हुई और इस वक्त इस वाक़ये का इल्म हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ। चुनाचा आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये भी सुन चुके थे कि सुल्फा ने मेरे सर की खोपड़ी में शराब पीने की मन्नत मांगी है, इसलिए मरते वक्त अल्लाह पाक से ये दुआ की कि मेरा सर तेरे रास्ते में काटा जा रहा है और तू ही इसका मुहाफ़िज़ है। वो दुआ भी कबूल हुई और शहादत के बाद जब काफिरों ने सर काटने का इरादा किया तो अल्लाह ताला ने शहद की मक्खियों का और बाज़ रिवायतों में भेड़ों का एक गौल भेज दिया जिन्होंने इनके बदन को चारों तरफ से घेर लिया। काफिरों को ख्याल था कि रात के वक्त जब ये उड़ जाएंगी तो सर काट लेंगे, मगर रात को एक बारिश की रूह आई और इनकी लाश को बहाकर ले गई। इसी तरह 7 आदमी या 3 आदमी शहीद हो गए। गर्ज 3 बाकी रह गए, हजरत खुबैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और अब्दुल्ला बिन तारिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। इन तीनों हजरात से फिर इन्होंने ऐदो पैमान किए, तुम नीचे आ जाओ, हम तुमसे बदअहदी न करेंगे। ये तीनों हजरात नीचे उतर आए और नीचे उतरने पर कुफ्फार ने इनकी कमानों की तान उतार कर इनकी मशकें बांध दी। हजरत अब्दुल्ला बिन तारिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि ये पहली बदअहदी थी, मैं तुम्हारे साथ हरगिज़ न जाऊंगा। इन शहीद होने वालों का इक़्तिदाद ही मुझे पसंद है। इन्होंने ज़बरदस्ती की, इनको खींचना चाहा, मगर ये ना टले तो इन लोगों ने इनको भी शहीद कर दिया। सिर्फ 2 हजरात इनके साथ रहे जिनको ले जाकर इन लोगों ने मक्का वालों के हाथ फरोख्त कर दिया। एक हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिनको सफ़वान बिन उमैया ने 25 ऊंट के बदले में खरीदा ताकि अपने बाप उमैया के बदले में कत्ल करे। दूसरे हजरत खुब्बाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिनको अभी अहबाब ने 100 ऊंट के बदले में खरीदा ताकि अपने बाप के बदले में इनको कत्ल करें। बुखारी शरीफ की रिवायत में है कि हारिस बिन आमिर की औलाद ने खरीदा कि इन्होंने बदर में हारिस को कत्ल किया था। सफ़वान ने अपने कैदी हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को फौरन ही हरम से बाहर अपने गुलाम के हाथ भेज दिया और इसको कत्ल करवा दिया। इसका तमाशा देखने बहुत से लोग जमा हुए जिनमें अबू सुफियान भी थे। इसने हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से शहादत के वक्त पूछा कि ए ज़ैद, तुझको खुदा की कसम सच कहना
کیا تجھ کو یہ پسند ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن تیرے بدلے میں کاٹ دی جائے اور تجھ کو چھوڑ دیا جائے کہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ خوش و غروم سے رہے؟ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ خدا کی قسم مجھے یہ بھی گوارا نہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ہیں وہاں انہیں ایک کانٹا بھی چبھے اور ہم اپنے گھر میں آرام سے رہیں۔ یہ جواب سن کر قریش حیران رہ گئے۔ ابو سفیان نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو جتنی ان سے محبت دیکھی اس کی نظیر کہیں نہیں دیکھی۔ اس کے بعد حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عرصے تک قید میں رہے اور ابی احباب کی باندی جو بعد میں مسلمان ہو گئی تھی کہتی ہیں کہ جب خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہماری قید میں تھے ہم نے دیکھا کہ خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑا خوشہ آدمی کے سر کے برابر ہاتھ میں لیے ہوئے انگور کھا رہے ہیں اور مکہ میں اس وقت انگور بالکل نہیں تھے۔ وہی کہتی ہیں کہ جب ان کا قتل کا وقت قریب آیا تو انہوں نے صفائی کے لیے استرا مانگا۔ اتفاق سے ایک کمسن بچہ اس وقت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلا گیا۔ ان لوگوں نے دیکھا کہ استرا ان کے ہاتھ میں ہے اور بچہ ان کے پاس۔ یہ دیکھ کر گھبرائے۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیا تم مجھے یہ سمجھتے ہو کہ میں بچے کو قتل کر دوں گا؟ ایسا نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد ان کو حرم سے باہر لایا گیا اور سولی پر لٹکانے کے وقت آخری خواہش کے طور پر پوچھا گیا کہ کوئی تمنا ہو تو بتاؤ۔ انہوں نے فرمایا مجھے اتنی مہلت دے دی جائے کہ 2 رکعت نماز پڑھ لوں کہ دنیا سے جانے کا وقت ہے اور اللہ جل شانہ سے ملاقات کا وقت قریب ہے۔ چنانچہ مہلت دی گئی۔ انہوں نے 2 رکعتیں نہایت اطمینان سے پڑھی اور پھر فرمایا کہ اگر مجھے یہ خیال نہ ہوتا کہ تم لوگ سمجھو گے کہ میں موت کے ڈر کی وجہ سے دیر کر رہا ہوں تو 2 رکعت اور پڑھتا۔ اس کے بعد سولی پر لٹکا دیے گئے تو انہوں نے دعا کی یا اللہ کوئی ایسا شخص نہیں جو تیرے رسول پاک تک میرا آخری سلام پہنچا دے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بظاہر وحی اس وقت پہنچا دی گئی اور سلام بھیجا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وعلیکم السلام یا خبیب، اور ساتھیوں کو اطلاع فرمائی کہ خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قریش نے قتل کر دیا۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب سولی پر چڑھایا گیا تو 40 کافروں نے نیزے لے کر چاروں طرف سے ان پر حملہ کیا اور بدن کو چھلنی کر دیا۔ اس وقت کسی نے قسم دے کر یہ بھی پوچھا کہ کیا تم کو یہ پسند ہے کہ تمہاری جگہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں اور تم کو چھوڑ دیں؟ انہوں نے فرمایا واللہ العظیم مجھے یہ بھی پسند نہیں کہ میری جان کے وقت یہ ایک کانٹا بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چبھے۔ ناظرین، ویسے تو ان قصوں کا ہر لفظ عبرت ہے، لیکن اس قصے میں 2 چیزیں خاص طور سے قابل قدر اور قابل عبرت ہیں۔ پہلا یہ کہ ان میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور عشق کے اپنی جان جائے تو جائے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کانٹا تک نہ چبھے، اور دوسرا نماز کی عظمت کہ ایسے آخری وقت میں عام طور پر آدمی اپنے گھر والے یعنی بیوی بچوں کو یاد کرتا ہے اور وہ آخری بار ان کو دیکھنا چاہتا ہے، لیکن ان صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیام و سلام دینے اور 2 رکعت نماز ادا کرنے کی آخری تمنا ظاہر کی۔ ناظرین، اس طرح کی اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور ہمارے چینل لیگیسیز آف اسلام کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک اور کمنٹ کریں۔ جزاک اللہ خیر۔